हेलो एंड वेलकम टू द ब्लॉक इकोनॉमिस्ट। मेरा नाम सलीम खान है और आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि ये जो सितंबर में पुल बैक हुआ, इसके बाद एक मुसलसल न्यूज़ आ रही है, जैसे ट्रम्प के बेटे एरिक ने भी कहा कि ये जो Q3 है ये एक सिग्निफिकेंट रैली होगी बिटकॉइन और स्पेशली आल्टकॉइन के हवाले से। तो थोड़ा सा हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट में हम टेक्निकल एनालिसिस से और हिस्टोरिकल रिटर्न के एनालिसिस से हम डिस्कस करेंगे कि पीक कब होगा और Q3 में ये जो अपकमिंग लास्ट क्वार्टर है 2025 में इसमें क्या होगा। तो ये वीडियो में हम डिटेल से थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करेंगे। मैं समझता हूँ कि दिसंबर में ये मार्केट पीक आउट होना चाहिए और जो बियर है उसका एक स्टार्ट होना चाहिए, लेकिन ये सारे मैं एक हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट में बात कर रहा हूँ। चीज़ें कुछ ऊपर नीचे हो सकती है, लेकिन वो कहते हैं ना कि हिस्ट्री ऑलवेज इज अ डोमिनेंट फैक्टर इन द फ्यूचर। सो इस हवाले से हम रियलिस्टिकली जो चीज़ें हैं उनको डिस्कस करेंगे। एक हाइप तो क्रिएट होगा, Q4 है, लास्ट क्वार्टर है बुल रन का, तो डेफिनेटली एक हाइप होगा, लेकिन इस हाइप से हमने बचना है। इसलिए मैंने आज की इस वीडियो में आपको जो अपने लिए मैं जो चीज़ अभी सोच रहा हूँ वो आपके साथ शेयर करूँ और वो चीज़ एक रियलिस्टिक हो, ताकि आप भी उस चीज़ से फ़ायदा उठाए और रियलिस्टिकली अपने पोर्टफोलियो को मोर जो रिस्क है उसको एक्सपोज ना करें। तो आइए लेट्स हम इस चीज़ को डिटेल से डिस्कस करते हैं कि क्या होगा। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे जो CoinGlass का डाटा है। चूँकि CoinGlass का डाटा जो है ना वो 2013 से है, इसलिए मैंने इसके साथ एक और डेटा सेट भी लिया हुआ है जो 2011 से BTC को ट्रैक कर रहा है। तो थोड़ा सा इसके एवरेजेस में डिफरेंस है। जैसे कि अगर आप CoinGlass के डाटा के मुताबिक देखें तो इस वक्त सितंबर जो है ना समहाउ 3.2% पे ये होगा और इसका एवरेज भी यही है -3.2%। नॉर्मली ये जो है ना जो सितंबर होता है इसको रेक्टेंबर इसलिए कहा जाता है कि ओवर द ईयर अगर आप देखें तो मोस्ट ऑफ द मंथ जो है ना सितंबर में क्रिप्टो मार्केट या BTC जो है ना वो गिरता है, और इसके बाद फिर जो अक्टूबर और नवंबर होता है वो हिस्टोरिकली एक बहुत बड़ा एक बुलिश मोमेंटम लेके आता है। अगर आप CoinGlass का डाटा देखें तो मोस्ट ऑफ द अक्टूबर जो है ना ये देखें आपके पास ये जो है ना ये एक बुलिश होता है, और इसमें अभी CoinGlass के डाटा के मुताबिक मीडियन भी 21% जो है ना वो अक्टूबर में गेन करता है 21% के हिसाब से, और जो एवरेज है वो भी 21% के हिसाब से। इसी तरह जो है ना आप देखें तो जो नवंबर है वो भी बुलिश रहता है और उसमें भी एवरेज जो ग्रोथ है वो 46% है और जो मीडियन ग्रोथ है वो 10% है। और फिर दिसंबर थोड़ा सा स्लाइटली समहाउ बेरिश भी रहता है और मतलब इन मिडल रहता है। लेकिन इसी तरह मुझे भी इस साइकिल का मैं जो जिस तरह इस तरह साइकिल को देख रहा हूँ तो मुझे भी यही लग रहा है कि ये नवंबर और अक्टूबर ये दोनों एक्सट्रीमली बुलिश होंगे। हो सकता है दिसंबर भी हो जाए, लेकिन मैं जनवरी में जाके एक पुल बैक देख रहा हूँ और इसके बाद जो है ना वो एक कंप्लीट जो है ना वो बेयर मार्केट जो है ना वो टेक ओवर कर देगा। लेकिन अब जो डाटा मतलब लेट्स सपोज जो हम अभी एक एक्सेल शीट पे हमने बनाया है उसके मुताबिक अगर आप देखें तो इसमें जो मोर इम्पोर्टेंटली वो ये है कि हाल्विंग के बाद जो साइकिल टॉप होता है वो ऑलमोस्ट 12 से लेकर 18 मंथ के दरमियान होता है। तो आप ये देख सकते हैं 2011 में हाल्विंग होती है और फिर इसके बाद फर्स्ट हाल्विंग होती है 12 में, और फिर 12 मंथ के बाद जो है ना साइकिल पीक करता है। तो फिर इसका मतलब ये है कि ये देखें आपके पास 6, 10, 8 मतलब मैक्सिमम जो है ना इसने गेन किया, और एक साइकिल टाइप के बाद ये 8 मंथ इसने गेन किया, और फिर इसके बाद हम देख रहे हैं कि 8 मंथ जो है ना नेक्स्ट ईयर में जो है ना 8 मंथ रेड जाते हैं। फिर इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें नेक्स्ट साइकिल में तो 9 मंथ जो है ना वो पीक करता है जो साइकिल है 2017 में, और फिर इसके बाद जो नेक्स्ट 2018 ईयर होता है उसमें 9 मंथ रेड रहता है। इसी तरह अगर हम 2021 साइकिल की बात करें तो 2021 में थोड़ा सा साइकिल अर्ली आया था, तो पहले 8 मंथ जो है ना ये रहा, फिर 6 मंथ रहा, और फिर इसके बाद जो है ना वो 8 मंथ जो है ना वो बेरिश रहा। फिर अगर हम इधर बात करें इस साइकिल की तो इस साइकिल में भी हमने 8 मंथ, और अभी हम इस साइकिल में कंटिन्यू है नवंबर और अक्टूबर, जैसे मैंने आपको कहा कि ये गेन कर सकते हैं। तो अगर इसके हिसाब से देखा जाए तो जिसमें हमने अभी 2011 को शामिल किया हुआ है, तो इस हिसाब से अगर आप देख लें तो ये मीडियन ग्रोथ जो है ना वो अक्टूबर में 14% है और फिर 11% है। तो हम इस हिसाब से आपको थोड़ा सा मार्केट की डायनामिक्स देंगे और इसके साथ जो वोलेटिलिटी है वो भी इनकाउंटर करेंगे, और फिर आपको बताएंगे कि मार्केट पीक कब हो सकता है।
تو اگر ہم یہاں سے دیکھیں تو ابھی اکتوبر کا مہینہ ہے وہ جو ہی سٹارٹ ہوا ہے، سپتمبر آلموسٹ جو ہے نا وہ کلوز ہوا گرین میں. تو اگر ہم یہاں سے لیٹ سپوز آن ایوریج 14% نومبر کو ایکسپیکٹ کریں کہ نومبر جو ہے نا وہ 14% جائے گا، لیٹ سپوز 14% لے لے تو 14% سم ہاؤ جو ہے نا وہ ایک جو پرائس ٹیگ ہے وہ 131 بنتا ہے. مطلب اکتوبر میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ کوئی 131 کے قریب. اس میں ولیٹیلیٹی بھی ہوگی جی اگر ہم ولیٹیلیٹی کو انکلوڈ کرتے ہیں، مطلب 29% ولیٹائل رہا ہے. جیسے کہ اب آپ اس منتھ میں دیکھ سک رہے ہیں کہ یہ یہاں پہ اگر آپ دیکھ لیں تو یہ وک جو بنتا ہے یہ ولیٹیلیٹی ہوتی ہے، اور جو باڈی ہے وہ اس حساب سے. تو میرے خیال میں یہ اکتوبر میں کہیں جا کے 140 تک جا کے جو کہ سیٹل ہوگا پھر 130 132 کے درمیان. اور پھر اسی طرح اگر یہ مطلب 131 کے اس کے بعد ہم پھر دوبارہ اگر اس کو لے لیں نیکسٹ منتھ کے لیے، تو نیکسٹ منتھ تو لیٹ سپوز 131 سے آگے ہم یہ لے لیں کوئی 11%، تو یہ کوئی جا کے 150% پہ جائے گا. اور پھر اس کے بعد جو دسمبر ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ پیک کو وہ مے بی بٹ کائن جو ہے نا وہ 2 لاکھ کے قریب یا 180 یا سم ہاؤ ادھر بھی جا سکتا ہے، اس سے بھی زیادہ تک. لیکن وہ جو دسمبر ہوگا وہ کمپلیٹلی ایک جو ہے نا وہ ایک مومنٹم یا وہ ایک ہائپ کا فیز ہوگا. اور پھر اس کے بعد مجھے لگ رہا ہے کہ جو جنوری ہے وہ ایک بیر زون میں ہم انٹر ہو جائیں گے. تو یہ ساری چیزیں بتانے کہ اگر آپ لیٹ سپوز ابھی اس سائیکل کا ٹاپ دیکھنا چاہتے تو ایک ڈیلی چارٹ پہ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں جو پیٹرن ریپیٹ ہو رہا ہے وہ بھی سگنیفیکنٹ پیٹرن ہے. ہر دفعہ جو ہے نا وہ ایک بل فلیگ بن رہا ہے، اور پھر اس بل فلیگ کے بعد جو ہے نا ہم سگنیفیکنٹ ایک ریلی دیکھ رہے ہیں. اور یہ تقریباً اگر ہم پچھلے اس سے کریں تو یہ ریپیٹ ہو رہا ہے مسلسل. تو یہ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ ایک جو بل فلیگ ہے یہ پچھلا جو ہم جولائی اور 2024 میں تھے تو ایک پورا ایک بل فلیگ بنا، اور پھر یہ بریک آؤٹ ہوا، اور یہاں سے بریک آؤٹ ہو کے جو ہے نا یہ آلموسٹ 60,000 سے پھر یہ 1 لاکھ کو ٹچ کر گیا. پھر یہاں پھر دوبارہ 1 لاکھ کے بعد پھر ایک بل فلیگ بنا، اور بل فلیگ بنتے بنتے جب بریک آؤٹ ہوا تو پھر ہم 1,14,000 پہ پہنچے. اب یہاں سے جو ہے نا یہ بل فلیگ جو ہے نا اب یہاں سے دوبارہ جب یہ مطلب بریک آؤٹ ہوگا، ابھی ریسنٹلی مجھے لگ رہا ہے کہ اب یہ بریک آؤٹ ہونا شروع ہو جائے گا، تو یہ جائے گا کوئی سم ہاؤ 1,70,180 اور پھر 2 لاکھ تک. لیکن یہ تو ہوگا BTC کا سائیکل، اور BTC سائیکل کو میں سمجھتا ہوں کہ دسمبر میں جا کے یہ ایک پیک کرے گا، اور دسمبر کے پیک کرنے کے بعد پھر یہ جو اپ کمنگ ایئر ہوگا 2026 وہ پھر بیئر رن کا سائیکل ہوگا. لیکن اس دوران جو آلٹ کائن ہے وہ ڈیفینیٹلی ایکسپلوڈ ہو سکتے ہیں ان 3 مہینوں میں. اس میں 100x بھی جا سکتے ہیں، کچھ 50x بھی جائیں گے، ضروری نہیں ہے لیکن پھر بھی یہ پرابیلٹی، کیونکہ روٹیشن آف دا منی ہوگی، اور پھر روٹیشن آف دا منی ہو کے پھر یہ جو ہے نا وہ کر سکتا ہے. تو اس لیے میں نے آپ کو ایک ہسٹوریکل کنٹیکسٹ بھی دیا کہ جو سائیکل ہے وہ آپ جتنا مرضی ہائپ میں چلے جائے، سائیکل میں جو ہے نا وہ ایک ٹاپ آتا ہے. اور ہر دفعہ ہم نے دیکھا BTC کا کہ وہ جو ہے نا وہ 18 to 19 منتھ پہ جا کے وہ ٹاپ کر دیتا ہے، اور پھر دسمبر سم ہاؤ جو ہے نا وہ کسی جو سائیکل ہے اس کا ٹاپ ہوتا ہے. تو پھر اس کنٹیکسٹ میں یہ ہے کہ میں بیرش وہ نہیں ہوں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس ایک ریئلسٹیکل انالیسز ہو، کیونکہ میں خود بھی اپنے آپ پورٹ فولیو کو ایگزٹ کروں گا. تو اگر آپ میرے ساتھ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں اور بیل کے آئیکن کو کلک کریں، تو ضرور میں آپ کو جب بل رن کا ٹاپ ہوگا تو وہاں پہ بھی جا کے میں آپ کو انٹیمیڈیٹ کروں گا اور آپ کو کہوں گا کہ یہ میرے انالیسز ہے، باقی مرضی تو آپ کی ہوگی. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ آپ اس طرح کی ویڈیو مس نہ کریں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.